औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर औफियत से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल लैला खान में। व्यूअर्स आप लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड्स है, क्योंकि मैं जब कोई वजीफ़ा अपलोड करती हूँ और इस्तिखारे का जिक्र करती हूँ तो आप लोग कहते हैं कि इस्तिखारा कैसे करना है, इस्तिखारे का तरीका बता दें, इस्तिखारा क्या होता है। मैंने पहले भी कई वीडियोस इस टॉपिक पर अपलोड की हुई हैं, तो इस्तिखारे का तरीका और कई लोगों को मालूम नहीं कि इस्तिखारा क्या होता है, तो इस वजह से फिर आज जो वीडियो है इस्तिखारे के ऊपर लेकर आई हूँ कि इस्तिखारा आपको करना जो है वो इजी इस्तिखारा है कि आप लोग इजीली इसको कर सकें। और जो इसका मतलब है कि अल्लाह से मशवरा लेना, मालूम करना कि ये काम जो हम कर रहे हैं हमारे हक में बेहतर है या नहीं, जिस मकसद के लिए हम इस्तिखारा कर रहे हो हमारे लिए अच्छा है या बुरा है। इस्तिखारे में आपको ये चीज़ मालूम हो जाती है कि आप अगर कोई बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं या शादी की नीयत से करना चाहते हैं या फ़लाँ शख्स से मैं शादी करूं तो मेरे लिए कैसा है, ये चीज़ मालूम की जाती है। ठीक है, इस्तिखारे में मशवरा लिया जाता है, तो इसको कहते हैं अल्लाह से मशवरा करना। और जो इस्तिखारा करता है वो कभी नाकाम नहीं होता, वो बिल्कुल उसका जो फ़ैसला होता है या वो सीधे रास्ते, यानी कि अल्लाह पाक खुद ब खुद इस्तिखारे करने वाले को जो चीज़ उसके हक में बेहतर होती है वो उसको अता कर देते हैं। तो ये इस्तिखारा ऐसी चीज़ है। ठीक है, तो आप लोग मुझसे तरीका पूछ रहे थे कि इस्तिखारे का कोई आसान सा अमल बता दें, तो आज जो मैं वीडियो बनाकर लाई हूँ वो इस्तिखारे के ऊपर है। लेकिन पहले बताने से पहले, इस्तिखारे का तरीका बताने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती चलूँ कि जो लोग मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं उनको खुशामदीद, और उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के साथ बेल का निशान ज़रूर प्रेस करें कि जैसे ही वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरी कोई भी वीडियो जो है वो मिस ना कर सकें। और अगर आपकी कोई डिमांड है वजीफ़े की तो आप लेटेस्ट अपलोड होने वाली वीडियो के नीचे कमेंट पे अपना वजीफ़ा मांग सकते हैं। और ख्वाब की ताबीर जानना चाहें तो ख्वाब की ताबीर भी पूछ सकते हैं। और ख्वाब की ताबीर जानने के लिए आपको टाइम, ख्वाब देखने का, जिस टाइम पर आपने ख्वाब देखा वो टाइम बताना है, जिस बंदे ने ख्वाब देखा है उसकी उम्र बतानी है, और वो मेल है या फीमेल है, बच्चा है या बड़ा है, ये सारा कुछ आपको डिटेल जो है बतानी पड़ेगी। और ख्वाब वाज़िह और क्लियर होगा तो ताबीर दी जाएगी। ठीक है, तो ये आपको मैं बता रही हूँ। और दूसरा, वजीफ़े का जो है, वजीफ़ा करने से पहले सदका खैरात ज़रूर करें। और जब आप लोग कहते हैं कि जी हमारा कोई वजीफ़ा कबूल नहीं होता, हमें फ़ायदा नहीं होता, तो ये भी देखा करें कि आप खुद क्या कर रहे हैं। आप झूठ तो नहीं बोल रहे, आप किसी का दिल तो नहीं दुखा रहे, क्योंकि जब किसी का दिल दुखाते हैं तो उसके दिल से हाँ निकलती है, उससे भी हमारे ऊपर बहुत फ़र्क पड़ता है। और अगर हम ग़ीबत कर रहे हैं तो वो भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होती है। और रिज़्क़ हलाल खा रहे हैं या नहीं खा रहे हैं, बहरहाल अपने अमाल की तरफ भी नज़र षानी किया करें, गौर किया करें कि आप ऐसा कौन सा काम कर रहे हैं जिसकी वजह से आपके वजीफ़ों में रुकावट आई हुई है। तो इन सारे अमाल को देख कर तो फिर वजीफ़ा किया करें, कि फिर ये सोचा करें कि आप अपने अमाल दुरुस्त करें और फिर वजीफ़ा करें। और इसके अलावा 5 वक्त की नमाज ज़रूर पढ़ें। और वजीफ़ा करना है या नहीं करना, लेकिन नमाज की पाबंदी ज़रूर कीजिए, नमाज में तहारत का ख्याल रखें, वज़ू सही तरीके से करें, तो भी आपकी दुआओं की कबूलियत जो है वो पक्की है। अगर आप सही से सही से वज़ू करते हैं और सही से नमाज की अदायगी करते हैं, तो नमाज अगर कबूल होगी तो दुआएं जो हैं आपकी वो भी कबूल होंगी और वज़ाइफ भी कबूल होंगे। और इसके अलावा सदका खैरात करके वजीफ़ा जो है वो किया करें। कोई भी आपने वजीफ़ा करना है तो, और इस्तिग़फ़ार की कसरत किया करें, ज़्यादा से ज़्यादा 2000 बार और कम से कम 1000 बार इस्तिग़फ़ार का कोई कलमा वो पढ़ा करें। और रात को सोने से पहले पढ़ के सोया करें, ज़्यादा बेहतर है। दुरूद शरीफ चलते फिरते उठते बैठते बग़ैर तादाद के पढ़ते रहें। और कुरान पाक की तलावत भी मैं कहूँगी कि अपनी ज़िंदगी में ज़रूर शामिल करें, तो इन अमाल से भी बहुत फ़ायदा हासिल होगा, बहुत बरकतें होंगी। और इनका जिक्र मैं अपनी हर वीडियो में करती हूँ। तो चलें अब आज का जो टॉपिक है इस्तिखारे का वो नोट कर लीजिए।
اور اچھے طریقے سے ویڈیو آپ نے شروع سے اینڈ تک دیکھنی ہے تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے۔ اس استخارے کا جو ٹائم ہے وہ ہے رات کو سونے سے پہلے، ٹھیک ہے، جب آپ سارے کاموں سے فارغ ہو گئے، آپ نے عشاء کی نماز بھی ادا کر لی ہے، اور اس کے بعد جب آپ سونے کی نیت سے آپ یعنی کہ آپ نے کر لیا، اب آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے نہ کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی کوئی اور کام ہے، تو اس وقت آپ نے یہ استخارہ کرنا ہے، ٹھیک ہے، جب آپ سونے لگیں۔ سونے سے پہلے آپ نے وضو کرنا ہے، وضو کر کے آپ نے 2 رکعت نفل نماز جو ہے وہ ادا کر لینی ہے۔ نفل نماز اسی طریقے سے ادا ہوگی جیسے فرض نمازوں کے ساتھ نوافل ادا کیے جاتے ہیں، کوئی چینجنگ نہیں ہے، ٹھیک ہے، صرف نماز کا ٹائم نہیں آپ نے بیچ میں نیت میں دینا، باقی آپ نے 2 رکعت نفل نماز ادا کر کے اس کے بعد آپ نے اپنے نیت کر لینی ہے استخارے کی، جس مقصد کے لیے آپ استخارہ کرنے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس مقصد کی آپ نے دعا مانگ لینی ہے، نیت کر لینی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ درود شریف پڑھ لیں، درود شریف پڑھنے کے بعد ایک بار درود شریف پڑھ لیں، ایک بار پڑھیں یا 3 بار پڑھیں، پھر اس کے بعد آپ جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ ملک سب کو پتہ ہے کہ سورہ ملک کون سی سورت ہے، ٹھیک ہے، وہ کھول لیں، اور اس کی آیت نمبر 13 یعنی 13 اور آیت نمبر 14، یہ دونوں آیات جو ہیں ان کو ملا کے آپ نے پڑھنے، ٹھیک ہے، سورہ ملک کی آیت نمبر 13 اور آیت نمبر 14 ان دونوں کو ملا کے آپ نے 101 مرتبہ یعنی 101 ٹائم یہ پڑھنی ہے آپ نے، اور جب 101 مرتبہ یہ دونوں آیات کمپلیٹ ہو جائیں اس کے بعد پھر ایک بار درود شریف پڑھیں اور دوبارہ استخارے کی دعا کریں اپنے لیے، یعنی کہ جس مقصد کے لیے آپ استخارہ کر رہے ہیں، جو کام جس مقصد کے لیے آپ نے کیا ہے کہ میں یہ جاننا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں کہ یہ کام میرے حق میں بہتر ہے یا نہیں، اپنے رب سے دعا کیجئے کہ آپ کو واضح طریقے سے اشارہ ہو جائے، یہ آپ نے پڑھ کے عمل کر کے آپ نے سو جانا ہے، بغیر کسی سے بات کیے سو جانا ہے، انشاءاللہ تعالی خواب کے ذریعے سے آپ کو معلوم ہو جائے گا، اشارہ ہو جائے گا، کیسے بھی کریں آپ کے دل کے اوپر کیا گزرتی ہے اس استخارہ کرنے کے بعد، اپنے دل کی کیفیت نوٹ کریں، اور کسی طرح سے بھی آپ کو اشارہ ہو سکتا ہے، خواب کے ذریعے ہو سکتا ہے یا اپنے دل کی کیفیت سے آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ کام آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے۔ تو استخارہ ایک دن نہیں کرنا، آپ نے استخارے کو لگاتار 7 ڈے کرنا ہے، ٹھیک ہے، 7 دن آپ نے لگاتار اس استخارے کو کرنا ہے، کوئی بھی آپ استخارے کا طریقہ کر رہے ہیں کم از کم 7 دن ضرور کیا کریں، 7 دن میں آپ کو واضح اور کلیئر پتہ چل جائے گا کہ جس مقصد کے لیے آپ نے استخارہ کیا تھا وہ آپ کے مقصد میں بہتر ہے یا نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ ہے استخارے کا طریقہ، اور آپ کی ڈیمانڈ پر یہ ویڈیو اپلوڈ کی گئی ہے، تو ضرور شروع سے اینڈ تک دیکھیں اور اس سے استخارہ کا طریقہ آپ سیکھ لیں، اور پھر اس کے بعد استخارہ کر لیں، اور جب وظیفہ کرنا ہے جو خاص طور پر شادی کے لیے یا محبت کے لیے وظیفے کیے جاتے ہیں ان سے پہلے میں استخارے کا ذکر کرتی ہوں، تو یہ استخارہ آپ آرام سے کر سکتے ہیں، بہت آسان عمل ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے، اور 7 دن آپ نے اسی طریقے سے کرنا ہے، اور ٹائم بھی وہی ہونا چاہیے جو پہلے دن آپ نے کیا تھا، کیونکہ ٹائم اس کا فکس ہے، سونے سے پہلے ہی آپ نے رات کو کرنا ہے یہ عمل، تو آپ اس کو کریں اور انشاءاللہ تعالی آپ کو واضح اشارہ ہو جائے گا۔ اور یہ تھی آج کی ویڈیو استخارے کی، اور انشاءاللہ تعالی ایک نئے وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، اور اگر آپ کا کوئی ڈیمانڈ ہے وظیفے کی تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، مانگ سکتے ہیں، تو میں آپ کے ڈیمانڈ پر وظیفہ جو ہے وہ بنا دوں گی انشاءاللہ۔ تو ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گی، پھر انشاءاللہ نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، فی امان اللہ۔